परी चेहरा और नाजुक अंदाज सज्जल अली को कुदरत ने बड़ी फ्याजी से हसीन बनाया है। उन्हें पहली बार देखने वाले हैरान रह जाते हैं कि उन झील से गहरी आँखों की तारीफ़ करें, दिलकश मुस्कुराहट को दिल में उतारें, खदोखाल की नज़ाकत को सराहें या चेहरे की मासूमियत पर फ़िदा हो जाएं। यही नहीं, उनकी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा सुरीली है कि जैसे कानों में रस घुल जाएं। सबसे बढ़कर सज्जल अली की बेमिसाल अदाकाराना सलाहियतें हैं कि जिनके सबक वो बेशुमार दिलों में बसती हैं। हसीन व जहानत किसी औरत में यकजा हो जाए तो बिलाशुबा वो लोगों के दिलों पर हुकूमत कर सकती हैं, और सज्जल का शुमार इन्हीं अनगिनी चुनी अदाकारों में होता है। सज्जल ने अपनी खुदादा सलाहियतों की बिना पर अदाकारी के मैदान में आते ही अपनी एक अलग पहचान कायम रखी है। ड्रामा इंडस्ट्री में कदम रखे इन्हें चंद साल से ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, लेकिन अपनी जानदार परफॉर्मेंस की बदौलत उन्होंने इब्तदा ही में नाजरीन के साथ साथ ड्रामा डायरेक्टर्स को भी अपना गर्विदा बना लिया है। वो मीडिया की पसंदीदा तरीन अदाकारों में से एक हैं। सज्जल अली 17 जनवरी 1994 को लाहौर में पैदा हुई। वो अपने 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ी हैं। उनके वालिदैन भी थिएटर पर अदाकारी से वाबस्ता रहे हैं, मगर शोहरत सज्जल के हिस्से में आई है। उनके मकबूल ड्रामों में मस्ताना माही, सास चली, ससुराल, चांदनी, नन्ही, आसमानों पे लिखा है और लाडली शामिल है। जबकि हाल ही में सज्जल ने ज़िंदगी कितनी हसीन है के ज़रिए फ़िल्मी दुनिया में भी कदम रख दिया है। सज्जल अली कहती हैं कि वैसे मुझे तलीम हासिल करने का ज़्यादा शौक़ नहीं, उन्होंने 12वीं जमात तक तलीम हासिल की है। अलबत्ता वो कहती हैं मेरे बहन भाई पढ़ाई में बहुत तेज़ हैं और बहुत जल्द मैं अपनी पढ़ाई के लिए बरौन मुल्क जाने का प्लान बना रही हूँ। हादसाती तौर पर शोबिज़ इंडस्ट्री में आने वाली सज्जल स्कूल दौर में कौमी सतह की बेहतरीन मुकर्रर रह चुकी हैं और वो निकाली भी बहुत अच्छी तरह करती हैं। इसके अलावा स्कूल लेवल पर बेहतरीन नात ख्वां का अवार्ड भी ले चुकी हैं। उनका कहना है कि ज़िंदगी में कुछ ऐसे हादसात होते हैं जो पता नहीं आपको कहां से कहां ले जाते हैं। मेरी वालदा का तल्लक कराची और वालिद का तल्लक लाहौर से है। वालिदैन के दरमियान किसी बात पर तनाज़ा हुआ तो मैं अपनी वालदा के साथ कराची मुंतकिल हो गई और उसके बाद मैंने सोचा कि अब अपनी वालदा के लिए कुछ करना है। 16 बरस की उम्र में जब मैंने एक मुलाजमत शुरू की, वहाँ मालूम हुआ कि करीब ही एक जगह ऑडिशंस हो रहे हैं। किसी ने मशवरा दिया कि आप भी वहाँ जाओ, तो मैंने हामी भर ली। वहाँ पहुँची तो देखा वहाँ अदाकारी वगैरह का कोई ऑडिशन नहीं हो रहा था, सिर्फ बातें चल रही थी। लेकिन सबसे पहले हुमायूं सईद ने मुझे अपने ड्रामे महमूदाबाद की मलकाएँ के लिए मुंतखब किया और ये मेरा पहला ड्रामा था जो बहुत मकबूल हुआ। उसके बाद मुझे नन्ही, सुनाटा, आसमानों पे लिखा और मेरी लाडली जैसे मकबूल ड्रामों में काम करने का मौका मिला। सज्जल का मानना है कि इनमें अपने स्टार यानी जद्दी वाली ज़्यादातर खूबियाँ पाई जाती हैं। वो पुरज़म हैं, मुश्किल मंजिलों को सर करने का हौसला दिल में रखती हैं और अपने ख्वाबों को तकमील देनी चाहती हैं। अपने कैरियर के बारे में सज्जल बताती हैं, होता वही है जो आसमानों में लिखा होता है। सज्जल को इब्तिदा ही से मरकज़ी रोल के लिए कास्ट किया जाता रहा है। जो भी रोल मिला वो पहले से बेहतर मिला। आसमानों पे लिखा में परफॉर्म किया रोल सज्जल का पसंदीदा रोल है। सज्जल की अदाकारी की तारीफ़ उनके पसंदीदा अदाकार फ़हद मुस्तफ़ा ने की थी। वो कहते हैं, सज्जल बताती हैं कि मेरा पहला सीन देखकर फ़हद मुस्तफ़ा हैरान रह गए कि कोई नई लड़की इतनी अच्छी अदाकारी कैसे कर सकती है। फ़हद मुस्तफ़ा के ये अल्फाज मेरे लिए बहुत हौसला अफजा थे। असल बात थी कि पहले ही टेक में सीन ओके हो गया और मेरे रीटेक बहुत कम होते हैं क्योंकि मैं स्क्रिप्ट बहुत अच्छी तरह पढ़ती हूँ और घर से रिहर्सल करके आती हूँ। सज्जल कहती हैं कि कुछ चीज़ों पर इख्तियार नहीं होता, मेरी किस्मत में अदाकारा बनना ही लिखा था। अदाकारी मेरा शौक़ ही नहीं, मेरा जुनून है। मुझे अपने हर किरदार से प्यार हो जाता है। जब आप अदाकारी में इस कदर डूब जाएं तो इसे पसंद किया जाना लाजम है। सज्जल कहती हैं कि जिस काम ने मुझे इतनी इज़्ज़त, शोहरत और दौलत दी है, मैं इस काम को किस तरह और किसी तौर पर भी रुसवा नहीं कर सकती।
آپ کو اپنے کام سے مخلص ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ڈائریکٹر پروڈیوسر اگر آپ کے کام سے مطمئن ہوں تو بہت اچھا رہتا ہے۔ کوئی نیا لڑکا یا لڑکی میرے سامنے آ کر ڈائلاگ بولتے وقت گھبراتے ہیں تو میں ان کی نظروں میں نہیں دیکھتی، صرف اس لیے کہ میں بھی ایسے وقت سے گزری ہوں۔ سجل کہتی ہیں کہ سناٹا ڈرامہ ایسا ڈرامہ تھا جس میں میں خود میں کھو گئی تھی، اور وہ ڈرامہ میری زندگی کے بہت قریب تھا، اور اس میں ایسا کردار تھا جو خود بخود ہوتا ہی چلا گیا۔ اس کے علاوہ ننھی، گلے رانا اور چپ رہو بھی ایسے ہی ڈرامے ہیں جن میں خواتین کرداروں کو بہت کچھ سہنا پڑتا ہے۔ میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ میں ڈرامے کے اختتام پر ایک اچھا پیغام دوں تاکہ جن کے ساتھ ایسے واقعات ہو رہے ہیں اس سے سبق حاصل کریں اور خواتین اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، کیونکہ زندگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں۔ سجل علی اداکارہ ثانیہ سعید کی بہت گرویدہ ہیں۔ وہ اکثر کہتی ہیں کہ میں ثانیہ کی اداکاری کے انداز سے بہت متاثر ہوں اور چاہتی ہوں کہ انہی کی طرح پہچانی جاؤں۔ اس کے علاوہ معین اختر، کبی خان، فواد خان، سلمان خان ان کے پسندیدہ اداکار ہیں۔ جیسا کہ اداکاروں کے اکثر فیئرز اور خبریں عام ہوتی ہیں، سجل کا بھی فیئرز جو اداکار فیروز خان کے ساتھ نام لیا جاتا رہا ہے، تاہم سجل کہتی رہی ہیں کہ میری فیروز خان سے منگنی نہیں ہوئی اور نہ ہی ہمارے درمیان محبتوں کا رشتہ ہے۔ وہ میرا بہت اچھا دوست ہے۔ میں نے اس انڈسٹری میں اس کے ساتھ بہت زیادہ کام کیا ہے، پہلے چپ رہو، پھر گلے رانا، اور اب فلم کے ساتھ بھی میں ان کے ساتھ ہوں۔ اور اسی طرح وہ کہتی ہیں احسن اور سمیع کے ساتھ بھی انہوں نے کام کیا، چونکہ وہ لوگ شادی شدہ ہیں اس لیے کوئی خبر نہیں بنی، لیکن فیروز کے ساتھ کام کیا تو لوگوں نے افواہیں پھیلانا شروع کر دیں اور ان کے درمیان ضرور کوئی چکر چل رہا ہوگا۔ خیر، لوگوں کو تو بس بات کرنے کا موقع ملنا چاہیے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ فیروز میرا بہت اچھا دوست ہے۔ سجل علی کو بالی ووڈ بونی کپور پروڈکشن ہاؤس تلے بھی بننے والی فلم موم میں ان کو ماضی کی خوبرو اداکارہ سری دیوی کی بیٹی کے کردار کے لیے آفر ہوئی، اور انہوں نے وہ کردار ادا کیا اور بہت ہی اچھا کردار نبھایا، اور لوگوں نے انڈیا اور پاکستان دونوں جگہ پر ان کو بہت پسند کیا، اور اس طرح انہوں نے فلم موم کے ذریعے بالی ووڈ میں اپنی انٹری دی۔ سجل علی اپنی مصروفیات کے باوجود اپنی فیملی کے لیے وقت نکالتی ہیں۔ سجل کی والدہ ان کی بہترین دوست ہیں۔ سجل کے نزدیک مجھے اپنی فیملی سے بہت محبت ہے۔ میرے والدین بھی اداکاری کا شوق رکھتے تھے، وہ سٹیج ڈراموں میں اداکاری بھی کر چکے ہیں۔ میں انہی سے اداکاری کی بریکیاں سیکھتی ہوں۔ میری ماما دنیا میں میری پسندیدہ شخصیت ہیں اور میں ان کے ہی سب سے زیادہ قریب ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ میں سمجھتی ہوں کہ انسان جتنی جلدی ذمہ دار بن جائے اتنا ہی اچھا ہوتا ہے۔ میری ایک چھوٹی بہن ہے صبور علی، اس نے بھی انڈسٹری میں کام شروع کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک چھوٹا بھائی ہے جو آسٹریلیا میں پڑھنے کے لیے جا رہا ہے۔ بہن بھائیوں میں سب سے بڑی ہوں۔ والدہ میرے ساتھ ہیں اور ابو لاہور میں مقیم ہیں۔ میں اپنی سالگرہ بہت زیادہ دھوم دھام سے نہیں مناتی، بس والدین اور بہن بھائیوں کے ساتھ کیک کاٹ لیتی ہوں اور پھر اچھا سا کھانا کھانے باہر چلے جاتے ہیں۔ سجل علی کہتی ہیں کہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ کسی مشغلے کو اپناؤں اور اسے باقاعدہ وقت دوں۔ مجھے جب بھی وقت ملتا ہے میں اپنی فیملی، خاص طور سے اپنی ماما کے ساتھ وہ بہت زیادہ وقت گزارنا پسند کرتی ہوں۔ مجھے گھومنے پھرنے کا بہت شوق ہے اور دبئی میری پسندیدہ جگہ ہے۔ سجل علی کا جو فنی کیریئر ہے وہ اتنا لمبا چوڑا نہیں ہے، لیکن ہماری دعا ہے کہ وہ اچھے ڈرامے کرتی رہیں، اچھی فلموں میں کام کریں، اچھے رولوں کو اپنائیں، اور جیسے ان کی چہرے کو معصومیت ان کے چہرے سے ظاہر ہوتی ہے اسی طرح لوگ ان کو پسند کرتے رہیں اور وہ اچھے رول سلیکٹ کریں، اور امید ہے کہ وہ اچھے ڈراموں میں کام کریں گی۔ اگر آپ کو میرے چینل کی یہ بایوگرافی پسند آئی ہو تو آپ اس چینل کو سپورٹ کر سکتے ہیں، اور سپورٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔